ऑल व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। हम आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। जी व्यूअर्स, आज हम सबक नंबर 20 है और हम पढ़ेंगे इदगाम। इदगाम क्या होता है? इदगाम का उर्दू में भी मानी है दाखिल करना, मुदगिम करना, और अरबी में भी। तो एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल करके मुशद्दद पढ़ने को इदगाम कहते हैं। एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल करके मुशद्दद पढ़ने को इदगाम कहते हैं। अच्छा, अब नून साकिन यानी कि नून के ऊपर जज़म हो या नून तनवीन, नून के ऊपर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश हो, उसके बाद अगर या, मीम, वाव और नून चार हरफ हैं, या, मीम, वाव और नून, ये चारों हरफ में से कोई हरफ आएगा तो वहां हम गुन्ना के साथ इदगाम करेंगे। गुन्ना के साथ इदगाम करेंगे। या, मीम, वाव, नून में से अगर कोई हरफ आएगा तो हम गुन्ना के साथ इदगाम करेंगे, यानी कि एक हरफ को दूसरे हरफ में दाखिल कर दें। लेकिन अगर नून साकिन और नून तनवीन के बाद लाम और रा में से कोई हरफ आ जाए, दो हरफ देखें, लाम और रा, लाम और रा, तो फिर हम क्या करेंगे? मुदगिम फिर भी करेंगे, इदगाम करेंगे, लेकिन गुन्ना नहीं करेंगे। बस ये फर्क है। ये चार हरफ या मून, इनमें से कोई हरफ आए तो हम गुन्ना के साथ इदगाम करेंगे, लाम और रा आए तो बगैर गुन्ना के इदगाम करेंगे। अब इदगाम क्या है और मुशद्दद क्या है? मुशद्दद, मुशद्दद उस हरफ को कहते हैं जिसके ऊपर शद होती है। शद या तशदीद दो नाम है इसके। और शद क्या होती है? ये देखिए, ये मीम के ऊपर तीन दंदानों वाला छोटी सी ये जो अलामत है, साइन है, इसको हम शद कहते हैं। और तशदीद, इसके दो नाम है, इसको शद भी कहते हैं, इसको तशदीद भी कहते हैं। जिस हरफ के ऊपर ये शद या तशदीद होगी उस हरफ को मुशद्दद कहा जाता है। जिस हरफ के ऊपर शद होगी, इस साइन को शद कहा जाता है, और जिस हरफ के ऊपर ये साइन होता है उसको मुशद्दद कहते हैं। अब ये है कि दूसरा जो कायदा है कि मीम साकिन और के बाद अगर मीम मुतहर्रक आ जाए, यानी कि मीम के ऊपर जबर जेर पेश आ जाए, मीम साकिन हो, उसके ऊपर जज़म हो, उसके बाद मीम के ऊपर जबर जेर पेश आ जाए, यानी कि उसके बाद और मीम आए और उसके ऊपर जेर जबर पेश हो, तो वहां पे भी इदगाम करेंगे और गुन्ना के साथ इदगाम होगा। जैसे इसकी मिसाल ये दी हुई है, मिनहुम्मा, मिनहुम्मा, इदगाम, यानी कि नून इदगाम करेंगे गुन्ना के साथ, और गुन्ना क्या है? आवाज आपकी नाक में जाएगी, उसको गुन्ना कहते हैं। हम इसकी मशक करते हैं, मशक में आपको ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। ये देखिए, मीम जबर या, मैया जबर या। अब देखिए, ये जिस हरफ के ऊपर शद होती है उसको सख्ती से पढ़ते हैं, जोर देके। अब ये या जो है, ये दो या है। अच्छा, किसी भी हरफ को अरबी में, किसी हरफ को दो दफा, एक ही हरफ को दो दफा, जैसे हम इंग्लिश में लिखते हैं डबल ओ, डबल एम, डबल ई, तो अरबी में दो हरफ लिखने के लिए उसके ऊपर शद डाल दी जाती है, यानी कि एक हरफ लिखा जाता है और उसके ऊपर शद डाली जाती है, उसका मतलब होता है ये दो हरफ है। और एक हरफ उसमें साकिन होता है, एक जो है वो मुतहर्रिक होता है, यानी कि ये जो या है, दो या है। पहले या जो है वो साकिन है, उसके ऊपर जज़म है, जिस तरह नून पे जज़म है, और दूसरी या के ऊपर ये जो है ये जबर है। तो इसको हम दो या पढ़ेंगे। जिस हरफ के ऊपर भी शद आएगी उसको दो दफा पढ़ा जाएगा, पहले के हरफ के साथ मिला के, और फिर उस हरफ के ऊपर जेर जबर पेश जो भी होगा उस हरकत के साथ। तो अब हम इसको पढ़ते हैं, मीम जबर या मई। अब देखिए, नून को बीच में नहीं पढ़ेंगे, नून साकिन हो जाएगा, लेकिन कायदा इसका है नून साकिन का। नून साकिन है, इसके ऊपर जज़म है, हम मीम को इस ये में मुदगिम कर देंगे, नून बीच में मुदगिम हो जाएगा, नहीं पढ़ा जाएगा।
میم اس میم کو میم زبر یا میہ زبر یا میہ میم زبر یا میہ زبر یا میہ قاف پیشوا کو میہ کو میہ کو لام پیش لو میہ قولو اس کو ہم ادغام کریں گے میم کو اس یا میں مدغم کریں گے گننے کے ساتھ تو اس کو ہم ادغام کریں گے میم زیر میم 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 زبر ما میم زیر میم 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 زبر ما سوری میم زبر نون من میم زیر میم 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 زبر نون من میم من میم من اچھا دیکھیے گننا کیسے ہو رہا ہے آپ جب میم بولتے ہیں اپنی انگلی جو ہے ایک انگل اپنی ناک کی ایک سائڈ پہ رکھے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی آواز جو ہے وہ ناک میں جا رہی ہے میم من جی میم زیر نون من نون پیشوا نون من نور رادو زیر رن من نورن میم پیش نون من نون پیشوا نون من نور رادو زیر رن من نورن میم زیر میم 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 زبر ما میم ما میم زیر میم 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 زبر ما میم ما تو زبر تو میم ما تو را دو زیر رین میم ما تو رین میم زیر نون من نون پیش تا نوت میم زیر نون من نون پیش تا نوت من نود فا زبر فا تا دو زیر تین من نود فاتن من نود فاتن میم زبر یا می یا زبر کاف یک میم زبر یا می یا زبر کاف یک می یک فا پیش را فور می یک فور میم زیر واو میم واو پیش جیم بوج میم زیر واو میم واو پیش جیم بوج میم بوج دال زیر دی میم بوج دی کاف پیش میم کم میم بوج دی کم میم زیر واو میم واو زبر وا میم زیر واو میم واو زبر وا را زبر وا کاف زیر کی میم واو را کی میم زیر واو میم واو زبر وا میم وا را زبر وا میم وا را قاف زیر کی میم وا را کی کاف زبر صاد کف کاف زبر صاد کف را دو زیر میم رم میم زبر ما اب یہاں تک یہ جو تھے میم ساکن کے ساتھ مشق تھی یہاں پہ میم نون تنوین کی مشق آ گئی یہاں پہ نون ساکن کی تھی یہاں نون تنوین کی مشق آ گئی کاف زبر صاد کف صاد را دو زیر میم رم میم زبر ما قاف رم ما شین زیر یا شی قاف رم ما شی دال دو زیر دین قاف رم ما شی دین نون پیشوا نو ح دو زیر وا حم واو زبر وا ح دو زیر وا حم واو زبر وا نوحم وا عین زبر الف نوحم و دال دو زیر دین نوحم و عادن عین زیر ای ضا کھڑی زبر ضا ای ضا میم دو زبر نون من نون زبر نا میم دو زبر نون من نون زبر نا ای ضا من نا خوا زیر خی ای ضا من نا خی را زبر را ای ضا من نا خی را تا دو زبر تن ای ضا من نا خی را تن لام زبر یا لی لام زبر لا لیلا تا دو زیر میم تم میم پیش مو تا دو زیر میم تم میم پیش مو لیلا تم مو باز کھڑی زبر با لیلا تم مو با را زبر را لیلا تم مو بارا کاف زبر کا تا دو زیر تین لیلا تم مبارکتن لیلۃ مبارکۃ. جی ویورز آج کا لیسن اتنا ہی، کیونکہ اگر ہم اس کے ساتھ اگلی ایکسرسائز بھی کریں گے تو وہ کافی لمبا ہو جائے گا.
اور پھر آپ لوگ بور ہو جاتے ہیں، تو اس لیے آج کو یہاں ختم کرتے ہیں. اگلے لیسن میں ہم اگلے ویڈیو میں ہم اگلے اس کی ایکسرسائز کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.